अस्सलाम वालेकुम। सब्सक्राइब कीजिए और बेल आइकॉन प्रेस कर दीजिए ताकि नेक्स्ट वीडियो का नोटिफिकेशन आपको बआसानी मिलता रहे। मैं उन दिनों महकमा औकाफ में काम करता था। मई बशीरा के मज़ार की शोहरत सुनकर मुझे महकमे ने वहाँ का सर्वे करने के लिए भेजा था। मई बशीरा का मज़ार दूर दराज के देहाती इलाके में एक पहाड़ पर था। जल्दी अमराज और जिस्मानी दर्द की तकालीफ में मुब्तला मरीज़ वहाँ पर जाते थे। वो लोग वहाँ मन्नतें मानते और जिंदा बकरों के चढ़ावे चढ़ाते थे। इसके बाद वो लोग नकद रकम भी मज़ार के रखे डब्बे में डालते थे। अक्सर लोग वहाँ शिफा पाते। इसलिए माए बशीरा के अकीदतमंदों की तादाद में रोज़ बरोज़ इजाफा होता जा रहा था। महकमे को उस मज़ार से काफ़ी आमदनी हो सकती थी। मैं इसी सिलसिले में वहाँ गया था। मैं जिस दिन वहाँ पहुँचा वह जुमेरात का दिन था। जुमेरात वाले दिन वहाँ अकीदतमंदों की आमद व रफ्त कुछ ज़्यादा ही होती थी। जब मैं मज़ार के अहाते में दाखिल हुआ तो एक चेहरे को वहाँ देखकर मैं चौंक सा गया। वह दरबार पर हाजिरी देकर वापस रवाना हो रहा था। उसकी हालत कुछ अच्छी न लग रही थी। मैंने ज़रा सा जहन पर जोर दिया तो मुझे याद आ गया कि ये तो चौधरी हुकुमदाद है। बहुत अरसा कबल जब मैं उस इलाके की कचहरी में काम करता था तो 3-4 बार अपने अफसरों के हमरा चौधरी हुकुमदाद के गांव आया था। मेरे अफसरान शिकार खेलने के लिए इस इलाके में आते जाते रहते थे और हम सब चौधरी हुकुमदाद के मेहमान बनते थे। चौधरी बड़ा ही मेहमान नवाज था। वो हमारी खूब खातिर तवज्जो करता। हमारे खाने पीने, रिहाइश और शिकार की तमाम तर जिम्मेदारी हुकुमदाद की होती थी। हुकुमदाद माली लिहाज से बहुत ही मुस्तहकम था। उसकी ढेरों जायदाद, नौकर चाकर और मज़ारे थे। ज़मीन से उसे लाखों की आमदनी होती थी। वो लाखों में खेलता था, मगर फिर भी उसे मज़ीद दौलत हासिल करने की हवस थी। वो हमारी खिदमत के बदले अफसरान से अपने काम करवा लेता। उसके नज़दीक दुनिया की सबसे बड़ी हकीकत सिर्फ और सिर्फ पैसा था। वो खूबसूरत और गबरू जवान था। उसकी शादी हुए 6 साल गुजर गए थे, मगर अभी तक वो औलाद की नेमत से महरूम था। उसका ससुराल उससे भी ज़्यादा अमीर और दौलतमंद था। फिर भी चौधरी हुकुमदाद पर और ज़्यादा दौलतमंद बनने का भूत सवार रहता। वो ये नहीं जानता था कि ये दुनिया और दौलत फ़ानी है। बंदा खाली हाथ दुनिया में आता है और सिर्फ एक कफन पहनकर रुखसत हो जाता है। सोचा जाए तो सारी मेहनत धन और दौलत के कफन के लिए की जाती है। हुकुमदाद से छोटा भाई रहीमदाद था, मगर उन दोनों में ज़मीन आसमान का फ़र्क था। वो बातें कम करता था, मगर उसकी बातें दानाई से भरपूर होती थी। हुकुमदाद उसके बारे में तंज़िया अंदाज में कहा करता कि इसमें कोई बूढ़ी रूह हलूल कर गई है। फिर मेरी उस इलाके से तब्दीली हो गई और मैं उन लोगों को भूल गया। लेकिन आज बरसों बाद हुकुमदाद को इस मज़ार पर भीख मंगो जैसी हालत में देखकर दंग रह गया। उसका हुलिया अंदाज और हालत इबरतनाक लग रही थी, जिसने मेरी हैरानगी में कई गुना इजाफा कर दिया। इससे पहले कि मैं उससे या उसके मुलाजिमों से उसकी हालत के बारे में पूछता, वो मज़ार से निकलकर पहाड़ से काफ़ी नीचे उतर गए थे। मैं अपने काम में लग गया, लेकिन मेरा ध्यान फिर भी हुकुमदाद की तरफ ही था। मैंने एक बात ख़ास तौर पर महसूस की कि चौधरी के जाने के बाद वहाँ पर मौजूद ज़ायरीन ने सुख का सांस लिया था, जिसकी वजह यह थी कि चौधरी के जिस्म से सख्त नागवार बदबू उठ रही थी। उस बदबू ने मुझे भी चकरा कर रख दिया था। मैं शाम तक मज़ार पर ही रहा। चौधरी हुकुमदाद का चेहरा बार बार नज़रों में घूमता रहा। मैंने अपना काम मुकम्मल कर लिया था। जब अकीदतमंदों का हजूम छटने लगा तो मैंने भी वापसी का इरादा कर लिया। अब मेरा रुख चौधरी हुकुमदाद के गांव की तरफ था, जो वहाँ से 60-70 किलोमीटर दूर था। 1.5 घंटे के सफ़र के बाद मैं चौधरी हुकुमदाद के गांव में पहुंच गया। काफ़ी देर हो गई थी। चौधरी हुकुमदाद की हवेली में सन्नाटा छाया हुआ था। फिर भी मैंने दस्तक दे डाली। हवेली का दरवाज़ा एक मुलाजिम ने खोला। उसने मुझे पहचान लिया और मुझे मेहमान खाने में जाकर ठहरा दिया। उसने मुझे बताया कि चौधरी साहब की तबीयत ख़राब है, इसलिए आपकी मुलाकात कल सुबह ही उनसे हो सकेगी, क्योंकि इस वक्त वो आराम कर रहे हैं। क्या चौधरी साहब को? मैंने उनके ख़ास मुलाजिम मुराद अली से पूछा, जो अब मेरे लिए खाना लेकर आया था। पर मैंने उसे खुद ही बता दिया कि मैंने आज माई बशीरा के मज़ार पर चौधरी साहब को निहायत ही शिकस्ता हालत में देखा था, और यही तजस्सुस मुझे यहाँ तक ले आया कि मैं ये जान सकूँ कि चौधरी हुकुमदाद तो निहायत ही हंसमुख और जिंदा दिल इंसान था। मगर आज उसकी हालत देखकर मुझे चैन नहीं आया, तो मैं यहाँ आ गया ताकि ये जान सकूँ कि चौधरी साहब को कौन सा दुख और रोग लग गया है। आप खाना खा लें, फिर आपको मैं तफसील से बताऊंगा। मुराद अली ये कहकर बाहर निकल गया। मैंने जल्दी जल्दी खाना खाया। कुछ ही देर बाद मुराद अली मेरे पास आ गया और बताने लगा,
चौधरी हुकुमदाद के वालिद बड़े चौधरी फजल दाद और उनके ससुर चौधरी खालिद जमान में रिश्तेदारी थी और वो दोनों एक दूसरे के दोस्त भी थे। तकसीम हिंद के वक्त जब हिंदुओं ने इस गांव से हिजरत की तो उनके परदादा ने काफ़ी लूटमार की थी। चौधरी खालिद जमान की बड़ी और सुर्ख हवेली उस वक्त एक हिंदू राकेश की मलकियत थी। सुना है कि उसने हवेली के अंदर तहखाना बनाकर उसमें ज़रो जवाहिर की देगें दफन कर रखी थी। राकेश जब ये गांव छोड़कर गया तो अफरा तफरी में कुछ भी साथ ना ले जा सका। वो खाली हाथ गया था। उसके जाते ही खालिद जमान के बाप ने उसकी हवेली और मालो दौलत पर कब्जा कर लिया और ऐश करने लगा। चौधरी खालिद जमान को ये मालो दौलत और शानो शौकत विरसे में मिली थी। चौधरी खालिद जमान अपने बाप से भी बढ़कर लालची और खुदगर्ज निकला। ऐसा ही हाल चौधरी हुकुमदाद का भी था, मगर उनके हिस्से में इतना कुछ ना आया था जितना कि खालिद जमान के बाप को मिला था। चौधरी खालिद जमान की सिर्फ 2 बेटियां थीं। उसे अपने बेटे की बहुत ख्वाहिश थी, मगर उसकी यह ख्वाहिश पूरी ना हुई। उधर चौधरी फजल दाद एक बेटे हुकुमदाद का बाप बन गया। कुछ अरसे बाद उसकी बीवी फौत हो गई तो उसने दूसरी शादी कर ली, जिससे रहीमदाद पैदा हुआ। हुकुमदाद और रहीमदाद की माँ एक दूसरे की कज़न थी, इसलिए सौतेली माँ ने हुकुमदाद को माँ की कमी महसूस ना होने दी। दोनों ही फजलदाद के लाडले थे। वो उनकी हर ख्वाहिश पूरी करता था। दोनों दोस्तों ने अपनी दोस्ती को रिश्तेदारी में बदलने का फैसला कर लिया। लिहाजा हुकुमदाद की निस्बत चौधरी खालिद जमान की बड़ी बेटी शकीला और रहीमदाद की उसकी छोटी बेटी जमीला से शादी तय कर दी गई। वो दोनों बहनें हुस्न और खूबसूरती में अपनी मिसाल आप थी। जब हुकुमदाद और शकीला की शादी हुई तो उसके चंद माह बाद फजलदाद इस दारे फानी से कूच कर गया। अब हुकुमदाद घर का सरबरा बन गया। चौधरी खालिद जमान जो उसका ससुर था वो भी हुकुमदाद की हाँ में हाँ मिलाने लगा। वो दोनों एक जैसी जहनियत और सोच के मालिक थे, इसलिए उनमें खूब बनती थी। खालिद जमान अपने दामाद की हाँ में हाँ मिलाया करता था, लेकिन वो उसको अपनी बेपनाह दौलत के नज़दीक ना आने देता था। उसने ढेरों दौलत एक कमरे में जमा कर रखी थी, जहाँ उसके अलावा किसी भी इंसान को जाने की इजाज़त ना थी। कभी कभार वो रात अपनी दौलत के हमरा बसर करता था। उस कमरे या दौलत कदे में नोटों के बंडल, सोने की ईंटें और जवाहरात वगैरह रखे हुए थे। वो उनके साथ सारी सारी रात बातें करता रहता। उसे दौलत का रोग लग गया था, और दौलत का रोग लाइलाज होता है। इसका इलाज कोई हकीम और डॉक्टर नहीं कर सकता। हुकुमदाद की नज़रें अपने ससुर की उस दौलत पर लगी हुई थी, मगर खालिद जमान भी सियाना था। वो किसी को भी उसके नज़दीक ना आने देता था। रहीमदाद उन दोनों से मुख्तलिफ जहन और सोच का मालिक था। उसे दौलत की कतई हवस न थी। यही वजह थी कि उसकी हुकुमदाद और खालिद जमान से न बनती थी। उसे जमीला भी अच्छी न लगती थी, क्योंकि वो भी दौलत की ही बातें करती थी। हुकुमदाद चाहता था कि वो रहीमदाद की भी शादी कर दे, ताकि खालिद जमान की हवेली से कुछ और दौलत उसकी हवेली में आ जाए। मगर रहीमदाद को शादी करने की जल्दी ना थी। उसने हुकुमदाद को बता दिया था कि वो जमीला से शादी नहीं करेगा। इसी बात पर दोनों भाइयों में इख्तलाफ हो गया। हुकुमदाद रहीमदाद की शादी जमीला ही से करने पर बजिद था, मगर रहीमदाद इनकारी था। हुकुमदाद चाहता था कि रहीमदाद उसका ताबे बनकर रहे और उसका हर हुक्म बजा लाए। रहीमदाद उसका एहतराम करता था और उसकी जायज़ बात तस्लीम भी करता था, मगर गलत बात पर वो अड़ जाता। उसे खालिद जमान के बनिएपन से भी नफरत थी। इसी वजह से वो जमीला से शादी नहीं करना चाहता था। जमीला की बहन शकीला को भी ये बात बुरी लगती। उसने रहीमदाद के खिलाफ अपने शौहर के कान भरने शुरू कर दिए, जिसका असर यह हुआ कि उसने हर वक्त ही रहीमदाद से बहस और तू मैं शुरू कर दी। हुकुमदाद और रहीमदाद दोनों ही जंगली जानवरों के शिकार के शौकीन थे। रहीमदाद के पास एक शानदार घोड़ा था। वो उस पर सवार होकर शिकार करने जाता। पहले तो दोनों भाई इकट्ठे शिकार के लिए जाते, मगर अब हुकुमदाद ने शिकार पर जाना कम कर दिया, क्योंकि अब उसे हवेली और जायदाद के दीगर उमूर भी निपटाने होते। लिहाजा अब रहीमदाद अकेला ही शिकार के लिए निकल जाता। कभी कभी उसके हमरा नौकर भी होता। गांव के लोग रहीमदाद से बहुत खुश थे, क्योंकि उसका अखलाक बहुत अच्छा था। मगर हुकुमदाद इसके बरक्स था, निहायत ही बदतमीज़ और बद इखलाक। वो लोगों के हुकूक छीन लेता और हकदार को उसका हक ना देता। दौलत की खातिर वो झूठ बोलने से भी दरेग ना करता, और वो दौलत के लिए हर काम कर गुजरने को तैयार रहता। एक दिन रहीमदाद साथ वाले गांव में अपने एक दोस्त के घर गया हुआ था। उसके दोस्त ताजगा गांव सामने वाले पहाड़ के अकब में वाक़ था। उस इलाके में जानवरों की कसरत थी, इसलिए दोनों ने शिकार का मंसूबा बना लिया। रहीमदाद के पास अपना घोड़ा था।
ایک ہرنی کو دیکھ کر اس نے ہرنی کے پیچھے گھوڑا دوڑایا اور اس کا پیچھا کرتے ہوئے جنگل میں دور تک نکل گیا۔ اس نے لاکھ کوشش کی مگر ہرنی اس کے ہاتھ نہ آئی اور اس کا گھوڑا ایک گہری کھائی میں گر گیا اور رحیم داد گھوڑے سے پھسل کر دور جا گرا۔ اسے کافی چوٹیں آئیں، وہ بے ہوش ہو گیا مگر اس کا گھوڑا وہیں کھڑا رہا۔ اس نے رسم وفا نبھائی اور مالک کا ساتھ نہ چھوڑا۔ ادھر تاج خان پریشان ہو گیا۔ اس نے رحیم داد کی تلاش شروع کر دی مگر اس کا تو نام و نشان نہ مل رہا تھا۔ تاج خان کی جان پر بنی ہوئی تھی۔ وہ دیوانوں کی طرح رحیم داد کو تلاش کرتا ہوا بالآخر اس تک پہنچ گیا۔ رحیم داد پہاڑ کے دامن میں ایک کچے سے مکان میں بے ہوش پڑا تھا۔ اس مکان میں صرف 3 افراد مقیم تھے، اکرو، اس کی بیوی سکینہ اور اس کی جوان بیٹی بشیرہ۔ وہ تینوں ہی رحیم داد کی تیمارداری میں لگے ہوئے تھے۔ اکرو ہی رحیم داد کو اٹھا کر اپنے مکان میں لایا تھا۔ وہ جنگل میں لکڑیاں کاٹنے گیا ہوا تھا۔ اس نے رحیم داد کو بے ہوش پڑے دیکھا تو اپنے 2 ساتھیوں کی مدد سے رحیم داد کو اٹھا کر گھر لے آیا۔ گھوڑا بھی ان کے ساتھ ہی آیا تھا۔ تاج خان نے رحیم داد کی حالت دیکھی تو پریشان ہو گیا مگر اکرو نے اسے تسلی دی کہ وہ جلدی ٹھیک ہو جائے گا۔ کچھ ہی دیر بعد رحیم داد کو ہوش آ گیا۔ اس نے جب خود کو اجنبی جگہ پایا تو اس کے ذہن میں کئی سوالات آ گئے۔ تاج خان نے اسے بتایا کہ وہ جنگل میں بے ہوش پڑا تھا۔ اکرو سے اٹھا کر اپنے گھر لے آیا۔ رحیم داد نے ممنون نگاہوں سے پہلے اکرو، پھر اس کی بیوی سکینہ اور بشیرہ کی طرف دیکھا۔ وہ تینوں اسے ہوش میں دیکھ کر خوش ہو گئے تھے کہ جیسے ان کو ان کی محنت کا پھل مل گیا ہو۔ انہوں نے رحیم داد کو ہوش میں لانے کے لیے بہت محنت کی تھی جو اب کام آ گئی تھی۔ اکرو، جس کا اصل نام اکرم تھا، نے رحیم داد کو 1 ہفتے تک واپس نہ جانے دیا کیونکہ اسے کافی چوٹیں آئی تھیں اور پھر وہ چلنے پھرنے کے قابل نہ تھا۔ اکرو کے اصرار پر رحیم داد وہاں ہی ٹھہرنے پر رضامند ہو گیا۔ تاج خان واپس اپنے گاؤں لوٹ آیا۔ رحیم داد کے کہنے کے مطابق اس نے حکم داد کو رحیم داد کے گھوڑے سے گرنے اور زخمی ہونے کی خبر نہ دی بلکہ اسے پیغام بھیج دیا کہ رحیم داد 1 ہفتے اسی کے پاس رہے گا۔ حکم داد نے کچھ بھی نہ کہا اور نہ ہی کسی قسم کی تشویش کا اظہار کیا۔ اسے رحیم داد کی بھلا پرواہی کب تھی۔ تاج خان روزانہ ہی رحیم داد کی خیریت معلوم کرنے جاتا۔ اکرو ایک نہایت ہی غریب شخص تھا۔ وہ جنگل سے لکڑیاں کاٹ کر ارد گرد کے دیہاتوں میں فروخت کرتا۔ یوں اس کی زندگی کی گزر بسر ہو رہی تھی۔ اس کی بیٹی بشیرہ کی بدقسمتی کہ وہ گونگی تھی۔ وہ بول نہ سکتی تھی اور اشاروں سے باتیں کرتی تھی مگر حسن میں وہ لاکھوں میں ایک تھی۔ لگتا تھا کیچڑ میں کمل کا پھول کھل اٹھا ہے۔ رحیم داد پہلی نظر میں ہی اس کا دیوانہ ہو گیا۔ اس نے بشیرہ کو شریک زندگی بنانے کا فیصلہ کر لیا اور سب سے پہلے اپنے دوست تاج خان سے اس سلسلے میں بات کی۔ رحیم داد، تم ہوش میں تو ہو؟ مانا کہ ان لوگوں نے تم پر بہت بڑا احسان کیا ہے جس کا بدلہ تم ان کو معاوضہ دے کر بھی ادا کر سکتے ہو۔ تاج خان نے حیرت بھرے لہجے میں کہا، میں پوری طرح ہوش میں ہوں دوست۔ احسان کا بدلہ تو چکایا ہی نہیں جا سکتا۔ ان لوگوں نے تو میری زندگی بچائی ہے۔ میں تمام عمر ان کے احسان کا بدلہ نہیں چکا سکتا۔ رحیم داد نے پرعزم لہجے میں کہا، تم بشیرہ سے شادی کر کے بدلہ ہی تو چکانا چاہتے ہو۔ تم جانتے ہو کہ یہ غریب لوگ ہیں۔ بشیرہ کو اپنی بڑی سی حویلی لے جا کر ان پر تم احسان ہی تو کرو گے۔ تاج خان نے طنزیہ لہجے میں کہا، تم غلط سمجھ رہے ہو۔ میں بشیرہ کو پسند کرنے لگا ہوں۔ مجھے اس کی سادگی اور اس کا لازوال حسن بھا گیا ہے۔ اس کی سادگی میں بھی حسن ہے، ایسا حسن جس میں شرم و حیا بھی ہے۔ کیا وہ بھی تمہیں چاہتی ہے؟ تاج خان نے پوچھا۔ ہمارے درمیان کوئی بات نہیں ہوئی۔ آنکھوں ہی آنکھوں میں ہم نے ایک دوسرے کو پسند کر کے حال دل کہہ دیا ہے۔ تمہارا بھائی حکمداد ایسا نہیں ہونے دے گا۔ وہ تمہاری راہ میں دیواریں کھڑی کر دے گا۔ تاج خان نے خدشہ ظاہر کیا۔ شادی میں نے کرنی ہے، زندگی میں نے گزارنی ہے۔ میں اس معاملے میں خود مختار ہوں۔ میں نے بشیرہ کو اپنانے کا فیصلہ خوب سوچ سمجھ کر کیا ہے۔ اب میری راہ میں جو بھی رکاوٹ کھڑی ہوئی میں اسے گرا دوں گا۔ رحیم داد کے اصرار پر تاج خان نے اکرو سے بات کی تو مارے خوشی کے اس کی آنکھوں میں آنسو آ گئے۔ وہ بولا، آپ مذاق تو نہیں کر رہے؟ نہیں، میں سچ کہہ رہا ہوں۔ یہ رحیم داد کی خواہش ہے، تاج خان نے جواب دیا۔ مگر اکرو کچھ کہنا چاہ رہا تھا مگر اس کی زبان اس کا ساتھ نہ دے رہی تھی۔ کھل کر بات کرو، تم کیا کہنا چاہتے ہو؟ تمہاری ہر شرط تسلیم کی جائے گی، تاج خان نے اسے تسلی دیتے ہوئے کہا۔ میری کوئی شرط نہیں ہے مگر رحیم داد کو بتا دیں کہ بشیرہ گونگی ہے۔ تاج خان اس انکشاف پر چونک کر رہ گیا مگر زبان سے کچھ نہ بولا۔ اس نے جب رحیم داد کو بشیرہ کے گونگے پن کا بتایا تو وہ ہرگز نہ چونکا اور کہنے لگا، اس سے کوئی فرق نہیں پڑے گا۔ میں نے اسے روح کی گہرائیوں سے چاہا اور پسند کیا ہے۔ وہ جیسی بھی ہے مجھے قبول ہے۔
मैं उसको किसी किस्म की कमी का एहसास ना होने दूंगा और उसे फूलों की तरह रखूंगा। अकरू और सकीना रहीमदाद का फैसला सुनकर उसकी अजमत और बड़ाई के कायल हो गए। उन्होंने रजामंदी जाहिर कर दी। बशीरा भी खुश थी क्योंकि वो भी रहीमदाद को पसंद करने लगी थी। 7 दिनों में रहीमदाद और बशीरा की जिंदगी ही बदल गई। तकदीर ने उनके मिलाप को हतमी शक्ल दे दी थी। हुकुमदाद को रहीमदाद के इस फैसले का इल्म हुआ तो उसने आसमान सर पर उठा लिया। उसे ज़्यादा दुख इस बात का था कि रहीमदाद ने जमीला से शादी क्यों नहीं की, और अब अगर वो शादी कर भी रहा था तो एक गरीब ख़ानदान में, और फिर सितम यह भी कि उसकी होने वाली बीवी गूंगी भी है। नहीं रहीमदाद, ऐसा नहीं चलेगा। यह हवेली हमारे बाप दादा की निशानी है, कोई यतीम खाना नहीं, गूंग और बहरों का अस्पताल नहीं कि उनको यहाँ दाखिल करवा लिया जाए। हुकुमदाद गुस्से से बल खाता हुआ रहीमदाद पर बरस रहा था। मत भूलिए हुकुमदाद भाई कि इस हवेली में मैं भी बराबर का हिस्सेदार हूँ। मेरा अल्लाह, मेरा मज़हब यह कहता है कि तमाम इंसान बराबर हैं, कोई छोटा बड़ा नहीं। इस लिहाज से हम में और अकरू में कोई फ़र्क नहीं। बशीरा गूंगी है तो उसमें उसका क्या दोष? ये तो ऊपर वाला ही जानता है कि उसने बशीरा को गूंगी किस मसलहत के तहत बनाया। अगर वो मेरे दिल को भा गई है, मैं उससे मोहब्बत करने लगा हूँ, मैं उस पर तरस खाकर उससे शादी नहीं कर रहा, अब वो मेरी शरीके ज़िंदगी बनकर रहेगी। मगर मैं ये शादी नहीं होने दूंगा, हुकुमदाद ने धमकी दे डाली। मैं अदालत जाकर शादी कर लूँगा और फिर उसी रोज़ जायदाद के बंटवारे की दरख्वास्त भी तहसील दफ्तर में जमा करा दूंगा। रहीमदाद ने हकीकत पसंदी से काम लेते हुए कहा। जायदाद के बंटवारे का सुनकर हुकुमदाद ठंडा पड़ गया और उसने रहीमदाद को नर्म लहजे में समझाना शुरू कर दिया और कहने लगा, तुम्हारी इस शादी पर लोग तरह तरह की बातें बनाएंगे कि चौधरी रहीमदाद को कोई और लड़की नहीं मिली, कि उसने गूंगी और गरीब लड़की से शादी कर ली है। लोगों की ज़बानें बंद नहीं की जा सकती। चंद दिन बातें करेंगे और फिर खुद ही खामोश हो जाएंगे, रहीमदाद ने जवाब दिया। गूंगी लड़की के साथ तुम कैसे गुजारा करोगे? मैं और शकीला उससे बातें कैसे करेंगे? क्यों मखमल में टाट का पैमद लगाना चाहते हो? नाली की ईंट को क्यों दीवार में लगाना चाहते हो? हुकुमदाद के लहजे में तंज था। बशीरा सिर्फ गूंगी है, मगर वो लाखों में एक है। सड़कों पर आवारा फिरने वाले भी हमारी हमदर्दियों के मुस्तहिक होते हैं। हमारी हमदर्दियाँ आलम बेख्याली से उन्हें आलम शऊर में ला सकती हैं। अगर हम नफ़रत की बजाय खुलूस का दामन फैलाकर सीने से लगा लें तो इस दुनिया में ना ही आखिरत में यही लोग हमारी निजात और बख्शिश का ज़रिया बन जाएंगे, क्योंकि अल्लाह ताला की खुशनुदी इसी में है कि उसकी मखलूक से प्यार किया जाए। अगर हम अपने दिलों में थोड़ी सी गुंजाइश पैदा कर लें तो हम कई मजलूमों की ज़िंदगियों का सहारा बन सकते हैं। भटकने वालों को मंजिल और तड़पने वालों को करार मिल सकता है, मगर इसके लिए जज्बे और अज़म की ज़रूरत होती है। रब के यहाँ मामूली से मामूली कार खैर का भी बहुत अजर है। मुझे भी इसका अजर ऊपर वाला ही देगा और ज़रूर देगा। रहीमदाद ने हुकुमदाद को लाजवाब कर दिया। हुकुमदाद ने जब यह देखा कि रहीमदाद किसी तरह भी उसके काबू में नहीं आया और वो बशीरा से शादी करके ही रहेगा, तो उसने अपनी बीवी शकीला से मशवरा किया। तो उसके शैतानी जहन ने रजामंदी का इजहार कर डाला। जल्द ही वो एक सादा सी तकरीब में रहीमदाद और बशीरा की शादी हो गई। यूं उन दोनों को खुशियों और मंजिल मिल गई। बशीरा सुन तो लेती थी मगर बोल ना सकती थी। वो हर बात इशारों में करके समझा देती थी। बशीरा शकीला की बहुत ही खिदमत करती और उसे किसी काम को हाथ न लगाने देती। उसने हवेली के सारे काम संभाल लिए थे। यूं शकीला को आराम और सुकून मिल गया, मगर उसके मन में फिर भी खोट था। वो बशीरा को ना ही अच्छा जानती और ना ही उसके काम की कदर करती, क्योंकि बशीरा ने उसकी बहन के हक पर डाका डाला था। हालांकि हकीकत ये न थी। रहीमदाद खुद ही जमीला से शादी ना करना चाहता था। उधर खालिद जमान और उसकी बेटी जमीला के सीनों पर भी सांप लौट रहे थे कि एक गूंगी लड़की की वजह से रहीमदाद ने उनको नज़रअंदाज कर दिया। वो तीनों मिलकर बशीरा को बदनाम करने और उसे हवेली से निकालने के मंसूबे बनाते रहते। हुकुमदाद भी बशीरा को हवेली से भगाने का ही सोचता और बशीरा से सीधे मुंह बात ही ना करता। हवेली में एक रहीमदाद ही उसका हमदर्द था, मगर वो फिर भी बेलौस होकर सबकी खिदमत करती रही। हुकुमदाद ने वक्ती तौर पर यह सोचकर सब्र कर लिया था कि खालिद जमान के बाद निस्फ जायदाद और माल और दौलत शकीला के हिस्से में ही आएगा। ताहम वो जमीला के हिस्से की दौलत और जायदाद हथियाने के लिए भी मंसूबे बनाता रहता। रहीमदाद के लिए अब उसके दिल में मोहब्बत नफ़रत में बदल गई थी। यह मोहब्बत और नफ़रत दो मुतज़ाद चीज़ें हैं, मगर इंसानी ज़िंदगी में ये दोनों साथ साथ चलती हैं। इनमें फासला तो है, मगर चंद कदम का। शायद ये इंसान का अपना ही अंदाज़ फ़िक्र है कि वो किसी को पसंद करता है तो अपने तख़य्युल, अपने तसव्वुर को और अपनी रूह के सारे हसीन ख़यालात और जज्बात उस शख्सियत से मंसूब करके
اسے ایک مکمل اور آئیڈیل شخصیت بنا ڈالتا ہے۔ اپنے خلوص، اپنے پیار، اپنی ساری عقیدت کے رنگین پھول اس کے قدموں میں نچھاور کر دیتا ہے۔ اور جب ان حقائق کی سنگین چٹانوں سے ٹکرا کر یہ سپنے ٹوٹ جاتے ہیں، سہانے خواب چکنا چور ہو جاتے ہیں، رنگ بکھر جاتے ہیں، تو نفرت اور حقارت کا آتش فشاں پھٹ جاتا ہے اور سب کچھ راکھ کے ڈھیر میں تبدیل ہو جاتا ہے۔ انہی دنوں رحیم داد کی ماں چل بسی تو حکم داد کو بھی اور آزادی مل گئی اور اس کا شیطانی ذہن خطرناک منصوبے بنانے لگا۔ ایک روز حکم داد نے رحیم داد کو جنگل میں جا کر شکار کھیلنے کے لیے تیار کیا۔ ان دنوں جنگل میں کوئی چیتا گھس آیا تھا۔ انہوں نے اس پرانے چیتے کو مارنے کا پروگرام بنا لیا اور چند ملازموں کو ساتھ لے کر جنگل میں پہنچ گئے۔ ایک مقام پر انہیں چیتا نظر آ گیا۔ حکم داد بزدل تھا، لہٰذا وہ پیچھے رہ گیا اور رحیم داد کو شاباش دے کر آگے کر دیا۔ اس سے پہلے کہ رحیم داد چیتے کا شکار کرتا، کسی سمت سے ایک گولی آئی اور رحیم داد کے سینے میں اتر گئی۔ رحیم داد کچھ دیر تڑپا اور پھر زندگی ہار گیا۔ جب رحیم داد کی لاش گاؤں لائی گئی تو حکم داد دھاڑے مار مار کر رو رہا تھا، جیسے اسے بھائی کی موت کا سب سے زیادہ دکھ ہے۔ گاؤں کے ہر افراد کی آنکھیں اشکبار ہو گئیں۔ ہر گھر میں کوہرام مچ گیا۔ غیر بھی اس دکھ اور غم پر تڑپ رہے تھے۔ بشیرہ کی حالت تو دیکھی نہ جاتی تھی۔ وہ رحیم داد کی لاش سے لپٹ کر یوں دھاڑے مار مار کر رو رہی تھی جیسے اس کی جان برس برس کر اس کی آنکھوں کے پرنالوں سے بہہ رہی ہو۔ حکم داد نے ایسی عمدہ منصوبہ بندی کر کے رحیم داد کو راستے سے ہٹایا تھا کہ دنیا کا کوئی قانون اس کی طرف انگلی نہ اٹھا سکتا تھا۔ اس نے چیتے کے شکار کا بہانہ بنا کر اپنے کارندوں کو استعمال کیا اور اپنی ذات کو شک و شبے سے الگ رکھا۔ بشیرہ کی حالت دیکھنے والی تھی۔ وہ بول تو نہ سکتی تھی مگر حقیقت جان گئی تھی۔ وہ رحیم داد کی قبر پر دن میں ایک بار ضرور جاتی اور آنسو بہا کر لوٹ آتی۔ اس کے ماں باپ نے اسے اپنے ہمراہ لے جانے کی کوششیں کی مگر اس نے رحیم داد کی قبر سے دور جانے سے انکار کر دیا۔ اس کی ایک وجہ یہ بھی تھی کہ وہ رحیم داد کے بچے کی ماں بننے والی تھی جسے حویلی اور جائیداد کا وارث بننا تھا۔ اس لیے اس کے ماں باپ نے زیادہ زور نہ دیا۔ وہ بھی خوش تھے کہ وہ نانا نانی بننے والے ہیں۔ بشیرہ کے امید سے ہونے کی خبر نے حکم داد کی امیدوں پر پانی پھیر دیا۔ وہ تو یہ سمجھ بیٹھا تھا کہ رحیم داد کو راہ سے ہٹا کر وہ مختار کل بن گیا ہے۔ شکیلہ کے سینے پر بھی سانپ لوٹ گئے۔ اس نے حکم داد کے ساتھ مل کر یہ گھٹیا الزام بشیرہ پر لگایا کہ یہ ناجائز بچہ ہے۔ گاؤں کے لوگ حکم داد کی شے پا کر بشیرہ پر تھو تھو کرنے لگے اور وہ بیچاری لوگوں سے منہ چھپا کر پھرنے لگی۔ کئی لوگوں کا دل نہ مان رہا تھا کہ بشیرہ ایسا بھی کر سکتی ہے۔ وہ جانتے تھے کہ یہ ساری باتیں حکم داد کے شیطانی دماغ کی اختراع ہیں، مگر حکم داد یہی کہتا پھرتا کہ میرا بھائی تو فوت ہو چکا ہے اور اولاد زندوں کے ہاں ہوتی ہے، مردوں کے ہاں نہیں۔ مگر حقیقت یہ تھی کہ بشیرہ کا حمل 4 ماہ کا تھا، جبکہ رحیم داد کو فوت ہوئے 3 ماہ گزرے تھے۔ اس لیے بشیرہ کے بطن میں رحیم داد کی ہی نشانی پرورش پا رہی تھی، مگر کوئی بھی اس طرف دھیان نہیں دے رہا تھا۔ حکم داد، شکیلہ، جمیلہ اور چودھری خالد زمان نے اس طرح پروپیگنڈا کیا کہ لوگ ان کی بات کو سچ ماننے لگے اور وہ بھی اس گونگی اور بیوہ بشیرہ پر تہمت لگانے لگے۔ ان کے دلوں سے خدا کا خوف بھی ختم ہو گیا۔ انہوں نے حکم داد کے گھڑے ہوئے افسانے کو سچ مان لیا اور اس کی ہاں میں ہاں ملانے لگے۔ بشیرہ سارا دن شکیلہ اور حکم داد کے تانے سنتی، رو رو کر کانوں کو ہاتھ لگاتی اور انہیں اشاروں سے بتاتی کہ وہ بے گناہ ہے، اس کی کوکھ میں رحیم داد کی نشانی ہے اور وہ اس حویلی کا خون ہے۔ لیکن اس کی بات پر کون یقین کرتا؟ کون اس کے دکھ اور درد بانٹتا؟ رحیم داد جو اس کا صاحبان تھا وہ منو مٹی تلے جا سویا تھا۔ اب وہ اس کڑی دھوپ میں اکیلی کھڑی تھی۔ جب وہ شکیلہ اور حکم داد کے کوسنوں سے تنگ آ جاتی تو قبرستان جا کر رحیم داد کی قبر سے لپٹ کر آنسو بہانے لگتی۔ وہ بول تو نہ سکتی تھی مگر اس کے آنسو اس کی زبان بن جاتے اور کہتے، رحیم داد میرے مجازی خدا، تم تو عظیم تھے کہ مجھ جیسی عورت کو مقام اور مان دیا۔ نہ جانے اتنے اچھے لوگ اتنی جلدی کیوں بچھڑ جاتے ہیں۔ تمہارے جانے سے میرا دل دکھوں کی آماجگاہ بن گیا ہے۔ تم مجھے بے سہارا کر گئے ہو۔ اب کون احساس کرے گا میرا؟ آنے والا ننھا مہمان کس کو اپنا باپ کہے گا؟ اب کون میری آنکھوں سے آنسو پوچھے گا؟ کون میرے دکھ بانٹے گا؟ تم تو میرے دامن میں دکھوں اور آہوں کے خزانے ڈال کر ہمیشہ کے لیے اوجھل ہو گئے ہو۔ نہ جانے تقدیر نے کس جرم کی پاداش میں مجھے یوں تہی دامن کر دیا ہے۔ میرے لیے یہاں کوئی سکھ اور آسودگی نہیں رہی۔ جی چاہتا ہے خودکشی کر لوں مگر تمہاری نشانی اور تمہارے وارث کی خاطر زندہ ہوں۔ ایک دن بشیرہ قبرستان سے واپس آ رہی تھی کہ گاؤں کے ایک نکڑ پر حکم داد نے اسے روک لیا۔ اس کے ہمراہ اس کے چیلے چانٹے بھی تھے۔ نورا بتاؤ،
تم کس کے ساتھ منہ کالا کرتی رہی ہو؟ حکمداد گرجا۔ بشیرہ سہم گئی اور قبرستان کی طرف اشارہ کر کے سمجھانے لگی کہ یہ رحیم داد کا بچہ ہے۔ جھوٹ بولتی ہو، حکمداد کے چیلے ایک ساتھ بولے۔ تم نے نہ صرف حویلی بلکہ گاؤں کی عزت بھی نیلام کی ہے۔ حکمداد پھر گرجا۔ یہ جھوٹ ہے، مجھے پیدا کرنے والے کی قسم، یہ بچہ رحیم داد کا ہے۔ بشیرہ نے ہاتھ باندھ کر اشاروں سے بتانا چاہا، مگر کسی نے بھی اس کی ایک نہ سنی اور اس کی تمام تر یقین دہانیاں اور التجائیں ناکام ہو گئیں۔ حکمداد کے چیلے اس پر ٹوٹ پڑے اور اس پر لاتوں گھونسوں کی بارش کر دی۔ بشیرہ روتی رہی، چیختی چلاتی رہی، مگر کسی نے بھی اس کی آہو فریاد نہ سنی۔ پھر حکمداد آگے بڑھا اور بشیرہ کا چہرہ کیچڑ اور گندگی سے بھری نالی میں ڈبو دیا، جس سے اس کا دم گھٹنے لگا۔ اس کا چہرہ، آنکھیں اور ناک کیچڑ سے لتھڑ گئے۔ پھر حکمداد نے ایک زوردار لات اس کے پیٹ پر ماری تو وہ درد کی شدت سے بلبلا اٹھی۔ یوں لگ رہا تھا جیسے ابھی اس کی جان نکل جائے گی۔ حکمداد کے وحشیانہ پن نے رحیم داد کی نشانی کو خون میں تبدیل کر کے ملیا میٹ کر دیا۔ اس کے ساتھ ہی بشیرہ بے ہوش ہو گئی تو وہ لوگ گاؤں کی طرف چل پڑے۔ اس وقت شام ڈھلنے لگی تھی۔ بشیرہ کو جب ہوش آیا تو آدھی رات سے زیادہ ڈھل چکی تھی۔ وہ اب بھی درد کی شدت سے کرا رہی تھی۔ شہر تک وہ تڑپتی رہی۔ جب اس کی صدا فضا میں بلند ہوئی تو وہ اپنے دونوں ہاتھ اور نگاہیں آسمان کی طرف اٹھا کر رونے لگی۔ اس کے دل اور لبوں سے صدائیں نکل رہی تھی۔ وہ اوپر والے سے شکوہ کنا تھی کہ اسے کس جرم کی سزا دی گئی ہے۔ وہ تو بے زبان ہی نہیں بلکہ بے گناہ بھی ہے۔ حکمداد جیسے درندہ صفت لوگ کب تک بے قصوں اور ناداروں پر ظلم کرتے رہیں گے؟ اور اس کے ساتھ ہی بشیرہ زندگی سے ناتا توڑ گئی۔ اگلے روز حکمداد نے بشیرہ کی لاش اس کے ماں باپ کے پاس بھجوا دی۔ اکرو اور سکینہ بیٹی کی موت پر بلک بلک کر روتے رہے۔ وہ رونے کے سوا اور کر بھی کیا سکتے تھے؟ وہ غریب اور شریف لوگ تھے۔ انہیں معلوم ہو گیا تھا کہ بشیرہ کو حکمداد نے ہی راستے کا پتھر سمجھ کر ہٹایا ہے، مگر وہ بے بس تھے۔ ایسے لوگوں سے ٹکر لینا ان کے بس کا روک نہ تھا۔ اس میں خود ان کا ہی نقصان ہونا تھا، لہٰذا اب آنسو اور خاموشی ان کا مقدر بن گئے۔ چودھری حکمداد کے لیے اب میدان بالکل صاف تھا۔ کوئی اس کا مقابلہ کرنے والا اور ہاتھ روکنے والا نہ رہا تھا۔ اس کی راہ کے سارے کانٹے صاف ہو گئے تھے۔ اب ساری زمین اور مال و دولت کا وہی مالک بنتا تھا۔ اس کی 5 انگلیاں اب گھی میں تھیں۔ شکیلہ، جمیلہ اور خالد زمان بھی خوش تھے۔ ان کی راہوں میں اور گھروں میں اب پھول ہی پھول کھلے نظر آتے تھے۔ یوں ہی کچھ برس بیت گئے۔ خالد زمان نے جمیلہ کی شادی کہیں بھی نہ کی تھی۔ رشتے آتے تھے مگر کوئی خالد زمان کے معیار پر پورا نہ اترتا اور کسی کو جمیلہ ناپسند کر دیتی۔ ایک روز خالد زمان حرکت قلب بند ہونے کی وجہ سے زندگی سے ناتا توڑ گیا۔ حکمداد اس دن دھاڑے مار مار کر رو رہا تھا، مگر اس کے آنسو مگرمچھ کے آنسو تھے۔ باطن میں وہ خوش تھا کہ اب وہ بے پناہ دولت کا واحد مالک بن جائے گا۔ اس کا شمار امیر ترین لوگوں میں ہوگا اور دنیا اس کی جیب میں ہوگی۔ اس نے شکیلہ کو راستے سے ہٹا کر جمیلہ کے ساتھ شادی کرنے کا ارادہ کر لیا تھا، مگر یہ سب بات کی باتیں تھیں۔ اگلے روز خالد زمان کی نماز جنازہ پڑھی جانی تھی۔ رات کو شکیلہ اور جمیلہ نے حکمداد کو اس کمرے میں بلایا جہاں خالد زمان نے اپنی دولت جمع کر رکھی تھی۔ وہ بظاہر غمزدہ مگر باطن میں خوشی خوشی وہاں چلا گیا۔ ابا جان کی خواہش اور وصیت تھی جب ان کی موت ہو تو ان کی تمام دولت ان کے ساتھ قبر میں ہی دفن کی جائے۔ شکیلہ نے حکمداد کو مخاطب کر کے کہا۔ یہ سن کر تو گویا حکمداد پر بجلی سی گر پڑی۔ وہ بے ساختہ بولا، یہ کیا کہہ رہی ہو شکیلہ؟ یہ ابا جان کی وصیت تھی جس پر میں اور جمیلہ ہر حال میں عمل کریں گی۔ شکیلہ پرعزم لہجے میں بولی۔ ٹھیک ہے، لیکن ایسا کرنا اتنا آسان نہیں، حکمداد ہتھیار ڈالتے ہوئے کہنے لگا۔ کسی کو ذرا بھی خبر ہو گئی تو طوفان اٹھ کھڑا ہوگا۔ لوگ قبر کھود کر بھی دولت نکال لیں گے، خون خرابہ بھی ہو سکتا ہے، ہمارا سب کچھ جل کر راکھ ہو جائے گا۔ تو پھر تم بتاؤ کہ اس مسئلے کا کیا حل نکالا جائے؟ شکیلہ نے حکمداد سے پوچھا۔ حکمداد سوچ میں پڑ گیا تو جمیلہ کہنے لگی، ابا مرحوم اس مسئلے کا حل خود ہی بتا گئے تھے۔ انہوں نے اپنی زندگی میں ہی لکڑی کا ایک تابوت تیار کرا لیا تھا۔ آپ ان کی میت اس تابوت میں رکھ کر دفن کریں اور دولت بھی اسی تابوت میں رکھ دیں۔ حکمداد نے پیشانی پر بل ڈال کر جمیلہ کی طرف دیکھا اور کہا، اس بات کو راضی رکھنا ہوگا، ہمارے علاوہ کسی کو بھی اس کا علم نہیں ہونا چاہیے، کیونکہ جب راز دوسروں کے کانوں تک پہنچ جائے تو وہ راز نہیں رہتا، خبر بن جاتی ہے، اور پھر ہمارے گاؤں میں تابوت میں دفن کرنے کا رواج ہی نہیں ہے۔ ہم یہ اعلان کر دیں گے کہ چودھری کی وصیت تھی جس پر ہم نے عمل کیا ہے۔ شکیلہ نے کام کی بات کی۔ حکمداد انکار نہ کر سکا اور باطل نخواستہ ان کا ساتھ دینے پر مجبور ہو گیا۔ انہوں نے چودھری خالد زمان کی دولت اور جواہرات تابوت میں رکھے اور کمال ہوشیاری سے
چودھری کی میت بھی اس میں رکھ دی۔ پھر باقی ماندہ زر و جواہر اس کے اوپر ڈال کر تابوت کو کیلے لگا کر بند کر دیا گیا۔ پھر انہوں نے یہ اعلان کیا کہ چودھری خالص زمان کی یہ وصیت تھی کہ اس کی میت تابوت میں دفن کی جائے۔ گاؤں کے لوگوں نے اسے سچ مانا اور اس طرف زیادہ توجہ نہ دی۔ جب جنازہ اٹھا تو تابوت کافی بھاری تھا، مگر کسی نے بھی اس بارے میں زیادہ کریدنے کی کوشش نہ کی، کیونکہ گاؤں کے لوگ خالص زمان کی کنجوسی سے بد دل تھے۔ وہ غریبوں کی مدد نہیں کرتا تھا۔ اب اس کی موت پر لوگ محض رسم نبھانے چلے آئے تھے۔ اسے دفن کر کے سب نے سکھ کا سانس لیا اور یہ امید رکھنے لگے کہ حکمداد اب ایسی کنجوسی نہیں دکھائے گا۔ وہ تمام دولت و جائیداد کا اکلوتا مالک بن جانے سے غریبوں اور ناداروں کا بھی خیال رکھے گا۔ مراد علی یہاں تک داستان سنا کر دم لینے کو رکا اور پھر پانی پینے کے بعد گویا ہوا۔ چودھری خالص زمان کی ناجائز جمع کی ہوئی دولت کا راز ان تینوں کے علاوہ مجھے بھی معلوم تھا۔ حکمداد نے خود ہی مجھے یہ راز بتایا تھا۔ خالص زمان کے 40ویں تک حکمداد نے صبر و تحمل سے کام لیا۔ اس نے چہلم کے موقع پر دل کھول کر خرچ کیا اور ہزاروں لوگوں کو مدعو کیا۔ وہ لوگوں کو یہ بتانا چاہتا تھا کہ اسے سسر سے بہت محبت تھی اور اس کے مرنے پر اسے بے حد صدمہ پہنچا ہے۔ 40ویں کے بعد حکمداد مضطرب اور پریشان سا رہنے لگا۔ اس کے اندر خیر و شر کی ازلی کشمکش کا آغاز ہو گیا۔ لوگوں نے یہی سمجھا کہ شکیلہ اور جمیلہ نے بھی یہی جانا کہ سسر کی موت نے اسے نڈھال کر رکھا ہے۔ رفتہ رفتہ اس کی بے چینی اور پاگل پن حد کو چھونے لگتا تھا کہ وہ دیوانہ ہو جائے گا۔ اس کی حرکتیں بالکل ویسے ہی تھیں، عجیب و غریب اور سمجھ میں نہ آنے والی، مگر اصل بات یہ تھی کہ چودھری خالص زمان کی دولت اس کے ہاتھوں سے نکل گئی تھی اور دولت کی ہوس اسے چین نہ لینے دے رہی تھی۔ ایک رات صبر کا پیمانہ لبریز ہو گیا اور ضبط کے سارے بندھن بھی ٹوٹ گئے، تو وہ اکیلا ہی چند اوزار لے کر قبرستان جا پہنچا اور اپنے سسر کی قبر کھودنے لگا۔ اس کے دل و دماغ پر دولت کا شیطان قابض ہو گیا تھا۔ اس نے تابوت کی کیلیں اکھیڑ کر تختہ بھی اکھیڑ ڈالا۔ جب اس کی نظر سسر کی لاش پر پڑی تو اسے دہشت کا شدید جھٹکا لگا۔ خالص زمان کا کفن جل کر راکھ ہو گیا تھا اور اس کی برہنہ لاش سے بدبو اٹھ رہی تھی، جس سے حکمداد کا دماغ پھٹنے لگا۔ سونے کی اینٹیں خالص زمان کے جسم سے چپکی ہوئی تھی۔ ان سے نکلنے والی روشنی آنکھوں میں شدید چبھن کا احساس پیدا کر رہی تھی۔ لگتا تھا جیسے وہ جہنم کی آگ ہو۔ وہ گھبراہٹ کے مارے قبر سے نکل آیا۔ اس نے کچھ دیر میں اپنے حواس پر قابو پایا اور پھر دوبارہ قبر میں اتر کر خالص زمان کی لاش سے سونے کی اینٹیں اکھیڑنے کی کوشش کرنے لگا۔ جو ہی اس نے اپنا ہاتھ اینٹوں پر رکھا تو بجلی کا کرنٹ سا اس کے جسم میں دوڑ گیا۔ اس کا تمام جسم درد کی شدت سے کانپ اٹھا۔ وہ درد کا ایسا بلاخیز طوفان تھا کہ اس کا مقابلہ کرنا انسانی بس کی بات نہ تھی۔ وہ اچھل کر قبر سے باہر آ گیا۔ اس کا چہرہ، پیشانی، ناک سب کے سب جلن میں مبتلا ہو گئے۔ اس کا تمام جسم پسینے میں نہا گیا اور سانس دھونکنے کی طرح چلنے لگا۔ پھر اچانک تابوت بند ہونے کی آواز آئی تو خوف کے مارے اس کی جان نکلنے لگی۔ تاہم ہمت کر کے اس نے مٹی ڈال کر قبر بند کرنی شروع کر دی۔ جب قبر تقریباً اپنی حالت میں واپس آئی تو وہ ڈگمگاتے قدموں سے حویلی کی طرف چل پڑا۔ وہ حویلی پہنچا تو اس کی حالت اور بھی خراب ہونے لگی۔ اس کے جسم سے وہی تیز بدبو آ رہی تھی جو خالص زمان کی لاش سے اٹھ رہی تھی۔ جمیلہ اور شکیلہ نے اس کی حالت دیکھی تو وہ خوفزدہ ہو گئی۔ اس وقت کہاں سے آ رہے ہو؟ شکیلہ نے اس سے پوچھا۔ قبرستان سے، حکمداد درد کی شدت سے کراتے ہوئے بولا۔ تم مجھے خدا رسول کے صدقے معاف کر دینا۔ کیا کرنے گئے تھے وہاں؟ جمیلہ قدرے غصے میں بولی۔ تمہارے باپ کی قبر سے دولت نکالنے۔ اس کے ساتھ ہی حکمداد کے پورے جسم میں درد کا طوفان اٹھا کہ وہ زمین پر لوٹنے لگا۔ نہ جانے وہ کیسا درد تھا کہ پیشانی سے اٹھتا تھا اور تمام چہرے پر پھیل جاتا۔ اس کے ساتھ ہی سارا وجود سلگنے اور تڑپنے لگتا۔ اس کے درد کی شدت میں اضافہ ہوتا جا رہا تھا۔ شکیلہ اور جمیلہ نے مجھے بلایا اور تمام بات بتائی۔ میں فوراً گاؤں کی مسجد کے امام صاحب کو جگا کر بلا لایا۔ انہوں نے تمام رات کوشش کی، دم درود، تلاوت قرآن مجید، ٹونے ٹوٹ کے، غرض کوئی ہیلا، کوئی وسیلہ، کوئی علاج کارگر نہ ہو سکا۔ صبح ہوئی تو حکمداد کا درد خود بخود ختم ہو گیا اور اس کی جان میں جان آ گئی، مگر وہ آرام عارضی ثابت ہوا اور درد پھر پوری شدت سے حملہ آور ہو گیا۔ دن کو میں نے قرب و جوار سے سیانے، وید اور حکیم بلا کر آزمائے، مگر لا حاصل۔ طلوع آفتاب کے وقت اس کا درد خود بخود ختم ہو جاتا اور پھر اسی شدت سے دھاوا بول دیتا۔ ہم اسے شہر لے گئے، بڑے بڑے اسپتالوں، بڑے بڑے قابل ڈاکٹروں کو دکھایا، مگر ان کی خواب آور اور سکون آور دوائیں اور درد کش ٹیکے بھی بے اثر ثابت ہوئے۔ ڈاکٹر کہتے تھے کہ تاریخ طب میں انہوں نے کبھی ایسا مرض نہیں دیکھا اور نہ ہی سنا ہے۔ حکمداد سارا دن اور رات درد کی شدت سے کراتا رہتا۔ اب یہ آواز اس کے زندہ رہنے کا ثبوت بن گئی تھی
वो एक ऐसे अजाब में मुब्तला हो गया जो ख़त्म होने का नाम ही ना ले रहा था। हर तरफ से मायूस होकर हमने दरबारों, मज़ारों और खानकाहों का रुख किया। बड़े बड़े अल्लाह वालों के मज़ारों पर हाजिरी दी, नियाज तकसीम की, मन्नतें मानी, फिर भी दर्द की शिद्दत ख़त्म ना हो रही थी और ना ही उसमें कोई कमी वाक़ हो रही थी। हर कोई अब हुकुमदाद से नफरत करने लगा। उसके जिस्म से उठने वाली बदबू इतनी शदीद थी कि सांस लेना मुहाल हो जाता। शकील और जमीला दोनों ही अब हुकुमदाद का साथ छोड़ गई और बाप की हवेली में चली गई। उन्हें हुकुमदाद के गलीज और बदबूदार जिस्म से नफरत हो गई। हुकुमदाद खुद भी अब मौत की दुआएं मांगने लगा। वो बशीरा को याद करके रोता और उससे माफ़ी मांगता, मगर अब माफ़ी का वक्त गुजर चुका था। उठने वाली बदबू ने करीब रहने वालों को हलकान करके रख दिया था। लोग उसकी हालत देखकर कानों को हाथ लगाते थे। वो मरना चाहता था, मगर उसे मौत भी ना आ रही थी। परवरदिगार ने शायद उसे इसीलिए जिंदा रखा हुआ था कि अकल के अंधों को इबरत हासिल हो। वो आग तो जहन्नुम की आग थी, जिसका किसी के पास कोई इलाज ना था और ना ही होगा। उसी दौरान हमें माई बशीरा की शोहरत का पता चला और लोगों से पता चला कि वहाँ से कई बीमारों को शिफा मिली है। शोहरत सुनकर हम भी माई बशीरा के मज़ार पर पहुँच गए। वहाँ जाकर और भी शोहरा सुना कि वहाँ कई बेनूरों को नूर मिला, इसलिए हमने भी बड़ी उम्मीदें बांध ली। हुकुमदाद ने मज़ार पर रो रो कर दुआएं मांगी, हाथ फैलाया, रोया, गिड़गिड़ाया, मगर उसके दर्द में अफाका न हुआ। हम जब दरबार से दुआएं और मन्नतें मानकर वापस पलटे तो मज़ार से कुछ फासले पर आकर हुकुमदाद का पाँव फिसला और वो मुंह के बल नाली में गिर पड़ा, जो कीचड़ से भरी हुई थी। उसका चेहरा और पेशानी कीचड़ से लिथड़ गए। मैंने उसे संभाला दिया और उसका चेहरा साफ करने लगा तो उसने मुझे रोक दिया और कहने लगा, नहीं मुराद अली, इसे साफ मत करो। इस कीचड़ ने मेरे दर्द की शिद्दत को काफ़ी हद तक कम कर दिया है। क्या वाकई चौधरी साहब? मैंने खुशी भरे अंदाज में पूछा। हाँ मुराद अली, वाकई मेरे दर्द में अफाका हो गया है, चौधरी हुकुमदाद ने एतमाद से कहा। मैं और हुकुमदाद दोनों ही माई बशीरा की बुजुर्गी के कायल हो गए। चौधरी हुकुमदाद ने काफ़ी सारी रकम बतौर नजराना डब्बे में डाल दी और हम लौट आए। हुकुमदाद ने खुद ही अपने हाथों से नाली का मजीद कीचड़ उठाकर अपने चेहरे और पेशानी पर मला तो उसका दर्द जाता रहा। अब यह सिलसिला कई माह से जारी है। ज़ायरीन जो मुराद पर मुरादे लेकर आते हैं वो नमाज के औकात में वहाँ इस्तंजा और वज़ू करते हैं और फिर वो पानी दूर जाकर एक जौहड़ में जमा हो जाता है जो कीचड़ से भरा रहता है। अब मैं और हुकुमदाद वहाँ से कीचड़ का मटका भर कर लाते हैं। जहाँ भी जाते हैं वो मटका हमारे साथ होता है और हुकुमदाद उस कीचड़ को अपने चेहरे और पेशानी पर मलता रहता है। जो ही कीचड़ खुश्क होता है दर्द फिर से जाग उठता है। वो कीचड़ चेहरे पर ना मले तो उसका जीना मुहाल है। मुराद अली ने चौधरी हुकुमदाद की इबरत अंगेज कहानी ख़त्म की तो मैंने उससे पूछा, तुम जानते हो माई बशीरा कौन है, किस बुजुर्ग की औलाद है और उसे ये मकाम कैसे मिला? मैंने उससे सवालिया अंदाज में पूछा। लोगों से सुना है कि माई बशीरा का ताल्लुक ईरान से है, वो रूहानी क़ुव्वतों की मालिक थी। मुराद अली बोला तो मैं मुस्कुराने लगा और फिर मैंने उसे बताया, नहीं मुराद अली, लोग गलत कहते हैं। मैं उस मज़ार का सर्वे मुकम्मल करके आया हूँ। माई बशीरा वही बशीरा है जो रहीमदाद की गूंगी बीवी थी। मुराद अली चौंक गया और बोला, क्या अपनी बशीरा? बेशक अल्लाह ताला की ज़ात बड़ी मुनसिफ है। उसने हुकुमदाद को जुल्म की सज़ा और बशीरा को कब्र का अजर अता किया है। बरसों बीत गए हैं, न जाने हुकुमदाद जिंदा है या नहीं, मगर वो ये ज़रूर जान गया होगा कि दौलत हकीकी खुशी अता नहीं कर सकती और जुल्म करने वाले का अंजाम इबरतनाक होता है। दूसरा खास पुरस्कार किस्सा। आज तीसरा दिन था और वो मेरी आंखों के सामने मुसलसल इधर उधर टहल रहा था। खुदा जाने वो कौन था, मगर जो कोई भी था किसी शदीद किस्म की उलझन और परेशानी में मुब्तला था। मेरा दिल बहुत चाहा कि उससे पूछूं आखिर वो क्यों इस कदर बेचैन और उदास है, मगर मैं कुछ भी उससे पूछने की हिम्मत न कर पाया क्योंकि मैं इस जगह पर नया था। मेरा हाल ही में इस इलाके में तबादला हुआ था, इसलिए मैं अपने इर्द गिर्द रहने वाले पड़ोसियों में से किसी को भी नहीं जानता था। अलबत्ता उस शख्स को मैं अक्सर कभी छत पर तो कभी लॉन में टहलता हुआ देखता रहता। उस शख्स का घर मेरे घर के बिल्कुल सामने वाक़ था, इसलिए मैं बड़ी आसानी से उसकी नकलो हरकत का जायज़ा लेता रहता। वो बहुत वीरान घर था जहाँ वो शख्स मुकीम था। मैं चाय के घूंट भरते हुए बड़े इन्हमाक से उस शख्स को देख रहा था। उसी लम्हे मेरी वालिदा कब मेरे पीछे आ खड़ी हुई मुझे कुछ खबर ना हो पाई। बेटा, ये तुम हर रोज़ छत पर आकर क्या देखते रहते हो? अम्मी हैरानगी से मुझे देखते हुए बोली तो मैं उनकी आवाज़ सुनकर चौंक कर रह गया कि कुछ नहीं अम्मी, बस।
वैसे ही इर्द गिर्द के घरों का जायजा ले रहा था। मैंने बौखला कर जवाब दिया। अम्मी उस शख्स के घर की तरफ देखते हुए बोली, ये मकान किस कदर वीरान है, लगता नहीं यहाँ कोई इंसान बसता होगा। मैंने पलटकर उस घर की तरफ देखा तो वो छत से गायब था, शायद नीचे उतर गया था। मैं मुस्कुराकर बोला, अम्मी इस घर की सफाई और लॉन में लगे सरसब्ज पौधों और रंग बिरंगे फूलों को देखकर आपको क्या लगता है? अम्मी सोचते हुए बोली, हाँ ये बात तो है, लोग यहाँ बसते होंगे ताहम कोई नज़र नहीं आता। अम्मी आप तमाम दिन घर के कामों में मसरूफ़ रहती हैं, भला आपको कैसे कोई नज़र आए? मैं मोहब्बत से माँ के कंधों को थामते हुए बोला और उनके साथ छत से नीचे उतर आया। अगला दिन इतवार का था, इसलिए मैं ज़रा देर से जागा। आँख खुलते ही मैं उठ बैठा, क्योंकि उस शख्स का चेहरा बार बार मेरी आंखों के सामने घूम रहा था। पता नहीं क्यों वो मेरे हवास पर सवार हो गया था। नाश्ता करने के बाद मैंने फौरी तौर पर उस शख्स से मिलने का फैसला कर लिया और उसके घर के सामने पहुंच गया। काफ़ी देर तक डोरबेल बजाने के बाद दरवाज़ा खुला। वो शख्स मेरे सामने आ गया। फटे पुराने मैले कुचले लिबास में मलबूस वो सर्द निगाहों से मुझे घूर रहा था। मेरा नाम उमर है और मैं आपके घर के सामने वाले मकान में रिहाइश पजीर हूँ। मैंने उसके हुलिये को नज़रअंदाज करते हुए अपना तारुफ करवाया और मुसाफे के लिए हाथ आगे बढ़ाया, लेकिन उसने निहायत बद इखलाकी का मुजाहरा करते हुए मेरे बढ़े हुए हाथ को नज़रअंदाज कर दिया। ठीक है, लेकिन आप यहाँ क्यों आए हैं? उसके तर्ज अमल और खुश्क जवाब पर मैं कुछ शर्मिंदा सा हो गया। साफ लगता था कि मेरा आना उसे पसंद नहीं आया। मैं बौखला कर बोला, मैं कुछ परेशान हूँ आपकी वजह से, तब आपके पास आया हूँ। वो एकदम परेशान और झुंझला कर बोला, मेरी वजह से आप परेशान हैं? मगर मैंने ऐसा क्या कर दिया है? क्या हम सारी बातें यहाँ खड़े खड़े ही करेंगे? मैंने खुद ही उसे अंदर बुलाने का इशारा दिया। वो फौरन बोला, चले आ जाएं आप अंदर। वो मुझे अपने साथ ड्राइंग रूम में ले आया। हम दोनों आमने सामने सोफों पर बैठ गए। अब बताइए, आप क्यों मेरी वजह से परेशान हैं? उसने बेचैन लहजे में पूछा। मैं खुश मिजाजी से बोला, दरअसल मैं कुछ रोज़ पहले ही यहाँ रिहाइश पजीर हुआ हूँ। कुछ दिन से आपको कभी छत पर तो कभी लॉन में बेचैनी और परेशानी से टहलते हुए देख रहा हूँ। मैं परेशान था कि आखिर क्या वजह है आपकी बेचैनी की। वो एक सरदाह बढ़ते हुए बोला, ये बेचैनी मेरा मुकद्दर है। मुझे नहीं लगता कि मैं इस बेचैनी और परेशानी से कभी निकल पाऊंगा। अब तो यही खौफ रहता है कि न जाने कब मेरी बेचैनी मुद्दत पूरी होते ही सज़ा का रूप धार जाएगी। उसके ये मायने खेज अल्फाज मेरी अकल और समझ से बालातर थे। मैंने ना समझने वाले अंदाज से कहा, क्या मतलब? वो यूं बोला जैसे एक एक लफ्ज़ कहने के लिए अपने अंदर हिम्मत यकजा कर रहा हो। मैं सख्त परेशानी में हूँ, शायद आप मेरी परेशानी समझ सकें। मैं बदस्तूर उलझन ज़दा लहजे में बोला। मैं समझा नहीं, आप कहना क्या चाहते हैं? वो दुख से बोला, हम इंसान बड़े बेहिस और लापरवाह होते हैं, खुद पर ही जुल्म करते हैं और हमें एहसास भी नहीं होता, और हम जानबूझकर अपना ज़मीर सुला देते हैं। फिर जब वक्त हाथ से निकल जाता है तब जाकर हमें अपने गलत कामों का एहसास होता है। मैं जवाबन चुप रहा और सवालिया निगाहों से उसका चेहरा देख रहा था, जो हर तरह के एहसास से आ रही था, मगर उसकी आवाज़ लरज रही थी। वो फिर कुछ तवक्कुफ के बाद बोला, मैं जानता हूँ आप मेरी बात को समझ नहीं पा रहे, मगर कुछ देर में सब कुछ समझ जाएंगे। मेरा नाम तैयब है। बरसों पहले मैं एक कारोबारी शख्स था। पैसा कमाने के जुनून में दिन रात जुटा रहता। अपनी मेहनत और लगन से मैंने कदम कदम पर कामयाबियां हासिल की थी। मैं उस वक्त बहुत खुश था और दिल ही दिल में अपने आप पर रश्क करता। मुझे जब भी फरागत मिलती अपने घर में मुख्तलिफ किस्म की पार्टियों का एहतमाम करता और लोगों को उनमें मदऊ करके उनसे अपने मकाम व मर्तबे की दाद वसूल करता। ज़िंदगी इन्हीं मौज मस्तियों में गुजरती रही। मेरी माँ अक्सर मुझसे कहा करती कि मैं अपने खुदा का भी शुक्र अदा करूं कि जिसने मुझे इतनी कामयाबियों से नवाजा है, मगर मैं तो जैसे अंधा हो चुका था। मुझे अपने खुदा के वो एहसानात भी दिखाई ना दे रहे थे जो वो कदम कदम पर मुझ पर कर रहा था। मेरे पास नाच गाने से भरपूर तकरीबात के लिए वक्त निकल आता, मगर चंद लम्हों की नमाज अदा करना मुझ पर भारी गुजरता। मेरे पास उन लोगों के लिए वक्त था जो अपने नफ़े के लिए मेरे आगे पीछे घूमकर मेरी खुशामद करते रहते, मगर अपने खालिक व मालिक का शुक्र अदा करने का मेरे पास वक्त ना था। कैसी गुमराही थी, मैं खुद कसूरवार था। मैं भला क्यों शैतान को कसूरवार कहूँ? जब खुदा ने इंसान में नेकी और बदी में फ़र्क करने की सलाहियत पैदा की है, तो मैं क्यों गुमराह हुआ? क्यों उन राहों पर चला जो मुझे
بدترین حالات سے دوچار کرنے والے تھے۔ میری ماں تو مجھے سیدھی راہ دکھاتے دکھاتے اس دنیا سے کوچ کر گئی اور میں اکیلا رہ گیا، مگر مجھے پھر بھی خدا یاد نہ آیا، بلکہ میں نے اپنی اس تنہائی کو دور کرنے کا حل نکالا اور شادی کرنے کا فیصلہ کر لیا۔ مگر وہ اپنی بات مکمل کرنے سے پہلے ہی رک گیا۔ مگر کیا؟ میں بے چینی سے بولا۔ اس کا یوں بات کرتے ہوئے خاموش ہو جانا سخت ناگوار گزرا۔ مگر میں مر گیا، اس نے انتہائی سرد اور افسوسناک لہجے میں یہ انکشاف کیا۔ کیا؟ میں یوں اس کی بات سن کر اچھلا جیسے کسی زہریلے بچھو نے مجھے ڈنک مار دیا۔ وہ مر چکا تھا اور میں اتنی دیر سے ایک مردے سے باتیں کر رہا تھا۔ کیا ایسا ممکن تھا؟ میرا دماغ اس بات پر یقین کرنے پر ہرگز تیار نہ تھا، البتہ دل کو خوف سے یوں جھٹکے لگ رہے تھے جیسے زلزلہ آ گیا ہو۔ میں نے بمشکل خود کو سنبھالتے ہوئے کہا، آپ مجھے خوفزدہ کرنے کے لیے یہ بات کہہ رہے ہیں، مگر مجھے ایسے مذاق ہرگز پسند نہیں۔ وہ ہلکا سا مسکرایا، مگر اس کی یہ مسکراہٹ انتہائی اداس تھی۔ میں اپنے خاندان کے کسی فرد کی سازش کا شکار ہوا تھا۔ ایک روز میں ویران جگہ سے گزر رہا تھا کہ راستے میں مجھے 2 موٹر سائیکل سواروں نے روک لیا اور میرے وجود کو بنا کچھ کہے سنے گولیوں سے چھلنی کر ڈالا۔ میں چونکہ اپنی طبعی موت نہیں مرا تھا بلکہ قتل کروایا گیا تھا، اس لیے میری روح اس جگہ سالوں سے بھٹک رہی ہے۔ میری موت کے بعد میرے جائیداد اور کاروبار پر میرے رشتہ داروں نے قبضہ کر لیا۔ میری قبر اس مکان کے عقب میں واقع قبرستان میں موجود ہے۔ میں نے جو کچھ اپنے خدا کو بھول کر دن رات محنت سے کمایا وہ میرے کچھ کام نہ آ سکا، بلکہ وہ سب دولت کے حریص لوگ لوٹ کر لے گئے۔ میں نہیں جانتا تھا کہ یہی دولت ایک دن میرے لیے موت کا پھندا بن جائے گی۔ اس نے دکھ سے سر جھکا لیا۔ میں جو کچھ دیر پہلے اس کے مردہ ہونے کے احساس سے لرز رہا تھا، اب بڑے افسوس سے اس کو دیکھ رہا تھا، مگر میں خاموش رہا۔ میرے پاس کہنے کے لیے کچھ بھی نہیں تھا۔ پھر وہ خود ہی بے جان لہجے میں بولا، انسان اپنی زندگی کو غفلت میں گزار دیتا ہے۔ موت کب اس کا احاطہ کر رہی ہوتی ہے اسے کچھ خبر نہیں ہوتی، اور جب موت اسے اپنے شکنجے میں جکڑ لیتی ہے تو اس کی حالت مجھ جیسی ہو جاتی ہے۔ میں بے بس ہوں۔ میں نے اپنی زندگی میں کوئی نیک کام نہیں کیا اور نہ ہی کوئی ایسا پیچھے چھوڑا جو میری روح کو ایصال ثواب پہنچاتا۔ اب میں پچھتاتا ہوں، خود پر ملامت کرتا ہوں۔ میں نے اتنا پیسہ کمایا، اگر خدا کی راہ میں اس میں سے کچھ خرچ کرتا تو آج میرے پاس نیک اعمالوں کا خزانہ موجود ہوتا، مگر میں نے ایسا کچھ نہ کیا اور نہ ہی کسی بھی فرض عبادت کی ادائیگی کی۔ اسی لیے اب میں بے چین ہوں، میری روح بے سکون ہے۔ خدا جانے کب میرے برے اعمالوں کی بنا پر مجھے سزا دی جانے لگے۔ میں بہت ڈرتا ہوں اس وقت سے، مگر میں نے اپنے ہاتھوں سے اپنا وقت گنوا دیا۔ اب میں اپنے لیے کچھ بھی نہیں کر سکتا۔ وہ سسکنے لگا۔ میرے دل و دماغ میں کئی سوال تھے جو میں اس سے کرنا چاہتا تھا۔ میری آنکھوں کے سامنے اندھیرا سا پھیلنے لگا، میرے دماغ پر غنودگی طاری ہونے لگی، اور پھر جب میری آنکھ کھلی تو میں اپنے گھر میں اپنے بستر پر موجود تھا۔ میں شدید حیرت کے عالم میں اٹھ کر بیٹھ گیا۔ وہ سب باتیں جو میں کچھ دیر پہلے اس طیب نامی شخص سے کر رہا تھا، کیا وہ سب ایک خواب تھا؟ اس شخص کا کبھی چھت پر تو کبھی لون میں بے چینی سے ٹہلنا بھی ایک خواب تھا، مگر کیسے؟ میری سمجھ میں کچھ بھی نہ آ سکا۔ دفعتاً اذان فجر ہونے لگی۔ میں اٹھا اور وضو کر کے نماز کی ادائیگی کے لیے مسجد چلا گیا، اور نماز کے بعد جب میں نے دعا کے لیے اپنے ہاتھ اٹھائے تو آنسو بے اختیار میری آنکھوں سے جاری ہو گئے۔ ہم لوگ ضروریات زندگی پورا کرنے کے لیے اس قدر غافل ہو جاتے ہیں کہ اللہ تعالیٰ کے حقوق کی ادائیگی کو پس پشت ڈال دیتے ہیں۔ ہم واقعی خود پر بہت ظلم کرتے ہیں۔ میں نے اللہ تعالیٰ سے خوب گڑ گڑا کر اپنی طرف سے کی گئی غفلت کی معافی مانگی، اور دل میں تہیہ کر لیا کہ آئندہ نماز اور قرآن مجید کو کبھی نہیں بھولوں گا۔ مسجد سے واپس آ کر میں اسی مکان کے سامنے آ کر کھڑا ہو گیا جہاں طیب رہتا تھا۔ گو کہ یہ سب میں نے خواب میں ہی دیکھا تھا۔ وہ گھر واقعی ویران تھا، اس کے بڑے گیٹ پر تالا موجود تھا۔ مجھے اس مکان کے سامنے کھڑا دیکھ کر ایک راہگیر نے پوچھا، کیا بات ہے بھائی، آپ اس مکان کو کیوں دیکھ رہے ہیں؟ میں نے پلٹ کر اس شخص کو دیکھا۔ وہ درمیانی عمر کا فربا جسم شخص تھا، غالباً وہ بھی مسجد سے ہی نکلا تھا۔ بس ویسے ہی، میں نے مسکرا کر جواب دیا۔ آپ نئے لگتے ہیں یہاں؟ وہ خوش اخلاقی سے بولا، جی چند روز پہلے ہی شفٹ ہوا ہوں یہاں۔ اگر آپ برا نہ منائیں تو ایک بات پوچھنی ہے آپ سے۔ وہ مسکرایا، جی پوچھیے۔ اس مکان کے متعلق آپ جانتے ہیں کہ کس کا ہے؟ میں نے مکان کی طرف اشارہ کرتے ہوئے پوچھا۔ جی جانتا ہوں، میں یہاں پاس ہی رہتا ہوں۔ یہ گھر شمیم صاحب کا ہے۔ وہ اور ان کی فیملی اب بیرون ملک سیٹل ہو گئے ہیں۔
बस उनका एक मुलाजिम आकर इस घर की सफाई वगैरह का ख्याल रखता है। कोई तैयब नाम का शख्स भी यहाँ रहता था? मैंने पूछा। मेरे मुंह से तैयब का नाम सुनकर वो चौंक गया। जी बिल्कुल, तैयब मरहूम इस घर में रहते थे। 6 साल पहले उनको कत्ल कर दिया गया था। यानी इस मकान की पिछली जानिब एक कब्रिस्तान में तैयब मरहूम की कब्र भी मौजूद है? मैंने फौरन कहा तो वो हैरत से बोला, जी, उनकी आखिरी आरामगाह वहीं पर है। पर आप तो यहाँ नए हैं, आप ये सब कैसे जानते हैं? मैं उनका एक पुराना जानने वाला हूँ। मैं बस इतना कहकर आगे बढ़ गया। यानी जो कुछ मैंने बज़ाहिर ख्वाब में देखा था वो एक सच्ची मगर तल्ख हकीकत थी। मैंने उसी रोज़ मदरसे से चंद नौजवानों को बुलाकर तैयब की कब्र के इर्द गिर्द कुरान ख्वानी करवाई और अपने घर में भी तैयब के नाम से कुरान ख्वानी का एहतमाम किया। चंद रोज़ तक मैंने यह अमल मुसलसल जारी रखा और ख़ुद भी तैयब की मग़फ़रत के लिए दुआएं मांगता रहा। एक रात मैंने तैयब को ख्वाब में देखा कि वह सफ़ेद और उजले लिबास में इंतहाई ममनून निगाहों से मेरी तरफ देख रहा था और फिर उसकी रूह मेरी आंखों के सामने से गायब हो गई। उसके बाद कभी तैयब दोबारा मेरे ख्वाब में न आया, मगर मैं आज भी उसके लिए अक्सर कुरान ख्वानी करवाता हूँ और उसकी रूह को ईसाले सवाब पहुँचाता हूँ। उसने जो बुरे अमाल किए उसका मामला खुदा के साथ है, मगर मैं उसकी बख्शिश के लिए दुआ गो रहता हूँ, क्योंकि तैयब ने मुझसे मिलकर न सिर्फ अपना भला किया बल्कि हकीकतन वो मुझे सीधी राह दिखा गया था जो सिर्फ और सिर्फ खुदा की रज़ा और खुशनुदी की तरफ ले जाती थी। अगर वो मुझे ना मिलता तो शायद मेरा अंजाम भी तैयब जैसा ही होना था। कहानी अच्छी लगे तो दोस्तों के साथ लाइक शेयर ज़रूर कीजिएगा। कमेंट बॉक्स में अपनी कीमती राय का इजहार कीजिएगा और चैनल पर नए आने वाले दोस्तों से गुजारिश है कि चैनल को लाजमी सब्सक्राइब कर लीजिए। शुक्रिया।